जैसे ही सुबह सूरज निकलेगा ये दर्द बढ़ना शुरू हो जाएगा। अच्छा। जैसे ही रात को सूरज गुरूब होगा शाम को ये दर्द कम होना शुरू हो जाएगा। अच्छा। इसका क्योंकि ये गर्मी की वजह से होता है। जैसे जैसे मौसम में गर्मी टेम्परेचर बढ़ता जाएगा दर्द सर जो इसका बढ़ता जाएगा। ठीक है। और इसमें शदीद किस्म का दर्द होता है, इंसान जो है ना उसके टीसें पड़ती हैं। अच्छा। बहुत ज़्यादा, और ये दर्द काफ़ी अरसे तक जाता नहीं है, इसका प्रॉपर इलाज करवाना पड़ता है। ऐसे अफराद को ये उनके सारे पट्टे खींचे रहेंगे, सर दर्द रहेगा। ओके। जैसे बूढ़े पहले ना जब भी कोई बाहर ना गुस्से में होता था, लड़ रहा होता था बच्चा, तो बूढ़े अक्सर उन्हें कहते थे लगदा है कब्ज हुई है, यानी कि कब्ज की वजह से भी आपका ये सारी चीज भारी, गुस्सा, सर दर्द, अच्छा, इसकी वजह से भी होता है। तो ये पट्टे भी चढ़ जाते हैं? ये पट्टे बिल्कुल, ये पट्टों का खिंचाव उसी वजह से आता है। अब उसमें हमने उस चीज का भी आपका स्टमक भी ठीक होना चाहिए। अगर आपके स्टमक को मसला तो फिर भी आपका सरदर्द हो सकता है। इसी तरह जो दूसरा है, दूसरे में होता है आपको नजला जुकाम या आपकी नजर वीक हो रही है। बहुत सारे ऐसे पेशेंट भी आते हैं जिस हमारा सरदर्द नहीं रुकता, तो हम कहते हैं आप पहले जाके अपनी, आपकी बाकी सारी कंडीशन तो सही नजर आ रही है, आप जाके अपनी नजर चेक करवाएं। तो नजर चेक करवाते हैं तो उनकी नजर वाकई वीक हो चुकी होती है, जिसकी वजह से सर दर्द होता है। अच्छा। और बहुत सारे हमारे पास पेशेंट ऐसे आते हैं उन्हें प्रॉब्लम होता है गैस्ट्रिक डिहाइड्रेशन की। जैसे बात की ना, डिहाइड्रेशन में होता क्या है, हम क्या करते हैं, मेरे पास ऐसे केसेस अक्सर आते हैं कि उनको होता है कि सर में दर्द नहीं जा रही, तो मैं सिर्फ सादा पानी, मैं कहता हूँ आप सादा पानी की बोतल लें, अपने पास ना हल्का नीम गर्म करके ना बोतल पास रख लें, हर थोड़ी देर बाद एक घूंट पी लिया करें, हर 10-15 मिनट बाद एक घूंट। यकीन करें पहले दिन में ही सर दर्द गायब हो जाती है। सर ये इतने सारे सर दर्द के जो सिचुएशंस हमारे सामने आते हैं, हमें दवाई कोई समझ नहीं आती, पर घूम फिर के 2 किस्म की कुछ टैबलेट हमने हर घर में रखी होती है, वो ही खा पी लेते हैं। मगर होता ही है कि फिर हमारे दोबारा शुरू आती है 4 घंटे 3 घंटे के बाद, क्योंकि वो तो हमें पेन किलर का काम कर रही है, वो हमें हील नहीं कर रही। तो हीलिंग के लिए क्या है और ये कॉज क्या है, बताइए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सी। सबसे पहली बात तो ये मसला बड़ा कॉमन है, और जिसके साथ सर जुड़ा हुआ है ना उसको सर दर्द होती है। ये ऐसा मसला है किसी ना किसी मोड़ पे हर आदमी इसमें जो है ना इसका शिकार हो जाता है। कोई इसमें ऐसे दर्द है, जैसे मिग्रेन का दर्द है, वो लेफ्ट साइड का दर्द होता है, आधा दर्द, उसको दर्द शकीका भी कहा जाता है। एक राइट साइड शकीका, एक शकीका होता है, एक दर्द शकीका। शकीका मैंने पहली मर्तबा इसको, हाँ ये इसको मिग्रेन भी कहते हैं, एक साइड का दर्द। उसके बाद आ जाए दर्द असाबा। दर्द असाबा होता है राइट साइड का दर्द। अच्छा। अब ये सर्दी की वजह से होता है, ये गर्मी की वजह से होता है। हाँ। सर ऐसे नहीं, ऐसे बताइएगा, इधर आइए बेटा, जल्दी से इधर बैठ जाइएगा जरा, ऐसे आप समझाइएगा जरा, इधर बैठे, किस तरीके से कौन सा सर का दर्द। ये देखिए, थोड़ा उधर, ये इधर जो ये जी लेफ्ट साइड है, आपके जब भी दर्द हो रहा है मिग्रेन का, वो आपको लेफ्ट साइड पे आधा सर दर्द करेगा। अच्छा। और इसकी एक और सबसे बड़ी आपको अलामत बता दूं, अलामत में जैसे ही सुबह सूरज निकलेगा ये दर्द बढ़ना शुरू हो जाएगा। अच्छा। जैसे ही रात को सूरज गुरूब होगा शाम को ये दर्द कम होना शुरू हो जाएगा। अच्छा। इसका क्योंकि ये गर्मी की वजह से होता है। जैसे जैसे मौसम में गर्मी टेम्परेचर बढ़ता जाएगा दर्द सर जो इसका बढ़ता जाएगा। ठीक है। और इसमें शदीद किस्म का दर्द होता है, इंसान जो है ना उसके टीसें पड़ती हैं। अच्छा। बहुत ज़्यादा, और ये दर्द काफ़ी अरसे तक जाता नहीं है, इसका प्रॉपर इलाज करवाना पड़ता है। ओके। उसके बाद आता है राइट साइड। राइट साइड पे जो दर्द होता है ये दर्द असाबा कहलाता है। ये राइट साइड वाला दर्द, ये कान की तरफ का दर्द। हाँ जी, ये राइट साइड। इसमें जो है ना ये दर्द जो आएगा वो असाबा होगा सर्दी की वजह से। अच्छा। ठीक है। और इसमें बलगम रेशा अक्सर ज्यादा होता है, ठीक है, उसकी वजह से होता है। मगर ये कंफर्म है कि ये सीधे हाथ की तरफ होना जरूरी है, इसकी पहचान है। और मिग्रेन वो लेफ्ट साइड में। अब बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि हमें डिहाइड्रेशन, पानी की कमी की वजह से वो सर दर्द होता है, उसमें वो सर पूरा का पूरा आपका दर्द करता है। बाज़-औक़ात आप परेशानी में है, गुस्से में है, जैसे किसी का ब्लड प्रेशर हाई कर जाता है बहुत ज़्यादा, उसका सर दर्द भी बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन जब लो हो जाए बहुत ज़्यादा तो उसमें तो शदीद किस्म का सर दर्द होता है और साथ इंसान गिर भी जाता है। अच्छा। ठीक है, चक्कर आके गिर जाता है। जैसे आपने बात की गर्मी में बाज़-औक़ात इंसान गर्मी में निकलता है तो चक्कर आती हैं, वो गर्मी की वजह से होते हैं, वो चक्कर आके गिर गया, लो जिसके सर में चक्कर आए वो गिर गया। अब इनके सर दर्द की अलामात बहुत ज्यादा, आप बैठी हैं, आपने कोई ऐसी बात की, ठीक है, तो वो मुझे अच्छी नहीं लगी, उसकी वजह से भी इंसान फौरी तौर पे रिएक्शन के तौर पे अंदर गुस्सा आ जाता है, गुस्से की वजह से सर दर्द शुरू होता है। अच्छा, एक दर्द इधर भी होता है, सर पीछे पीछे घूमना, इस तरह और टर्न करना, ये देखिए एक ना इस उधर, तुम उधर देखना, उधर ये जो इधर गुद्दी में हराम मगज की जगह पे ये जो दर्द होता है और ये शुरू होते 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 इधर जाके ना माथे पर अटक जाता है। बिल्कुल, इसकी भी दो वजूहात है, इसकी भी 2 वजूहात है। एक ऐसे अफराद जिनको कॉन्स्टिपेशन रहती है, अच्छा, गैस का प्रॉब्लम, कब्ज की शिकायत रहती है,
ایسے افراد کو یہ ان کے سارے پٹھے کھچے رہیں گے، سر درد رہے گا. جیسے بوڑھے پہلے نا جب بھی کوئی باہر نا غصے میں ہوتا تھا، لڑ رہا ہوتا تھا بچہ، تو بوڑھے اکثر کہتے تھے لگتا ہے قبض ہوئی ہے، یعنی کہ قبض کی وجہ سے بھی آپ کا یہ ساری چیز بھاری، غصہ، سر درد، اس کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. تو یہ پٹھے بھی چڑھ جاتے ہیں؟ بالکل، یہ پٹھوں کا کھچاؤ اسی وجہ سے آتا ہے. اب اس میں ہم نے اس چیز کا بھی آپ کا سٹمک بھی ٹھیک ہونا چاہیے. اگر آپ کے سٹمک کو مسئلہ تو پھر بھی آپ کا سر درد ہو سکتا ہے. اسی طرح جو دوسرا ہے، دوسرے میں ہوتا ہے آپ کو نزلہ زکام یا آپ کی نظر ویک ہو رہی ہے. بہت سارے ایسے پیشنٹ بھی آتے ہیں جس ہمارا سر درد نہیں رکتا، تو ہم کہتے ہیں آپ پہلے جا کے اپنی، آپ کی باقی ساری کنڈیشن تو صحیح نظر آ رہی ہے، آپ جا کے اپنی نظر چیک کروائیں. تو نظر چیک کرواتے ہیں تو ان کی نظر واقعی ویک ہو چکی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سر درد ہوتا ہے. اور بہت سارے ہمارے پاس پیشنٹ ایسے آتے ہیں انہیں پرابلم ہوتا ہے گیسٹرک ڈی ہائیڈریشن کی. جیسے بات کہی نا، ڈی ہائیڈریشن میں ہوتا کیا ہے، ہم کیا کرتے ہیں، میرے پاس ایسے کیسز اکثر آتے ہیں کہ ان کو ہوتا ہے کیا کہ سر میں درد نہیں جا رہی، تو میں صرف سادہ پانی، میں کہتا ہوں آپ سادہ پانی کی بوتل لیں، اپنے پاس نا ہلکا نیم گرم کر کے نا بوتل پاس رکھ لیں، ہر تھوڑی دیر بعد ایک گھونٹ پی لیا کریں، ہر 10-15 منٹ بعد ایک گھونٹ. یقین کریں پہلے دن میں ہی سر درد غائب ہو جاتی ہے، یعنی کہ صرف پانی سے. اب کیا تھا، اس کا پانی کی کمی کی وجہ سے سر درد ہوتا تھا اور گیسٹرک پرابلم تھے. اب گرم پانی، آپ کو جتنا بھی گیس کا ایشو ہو، ایک گلاس نیم گرم پانی آپ اس کے 3 حصے کریں، سپ لے کے پی لیں، وہ گیسٹرک پرابلم والے کا سر درد بھی ختم ہو جائے گا. ساتھ ہی ساتھ جو یہاں پہ معدے میں جلن ہوتی ہے، وہ بھی گرم پانی اکیلا اس کا علاج ہے. ایک آپ نے اور علاج بتایا تھا، کیونکہ ہمارے پاس کالز کافی آتی ہیں، تو انہوں نے بڑی تعریف کی تھی. انہوں نے کہا کہ آپ کے کہنے پہ انہوں نے عمل کیا، بلکہ میں نے پہلے عمل کیا تھا، پھر میں نے ان کو بتایا تھا، کیونکہ میں جم جا رہی تھی، مجھے کریمپس پڑ رہے تھے، یاد ہے آپ کو؟ تو آپ نے کہا تھا دال چینی کا کہوا سادہ ابال کے تو اس کو پی لیں، وہ اتنا اچھا ہے. یہ بھی سر کے درد، یقین اگر آپ کے اندر سستی کاہلی ہے، نزلہ زکام ہے، ٹھیک ہے، سردی، آپ ٹھنڈ سے آئے ہیں، یا بلڈ پریشر بہت زیادہ لو ہے، اس کی وجہ سے آپ کا سر درد کر رہا ہے، تو دار چینی گول والی لے کے تو اس کو نا 1 کپ پانی میں ڈال کے ابال کے آپ پی لیں. یقین کریں فوری طور پہ آپ کے جسم کے اندر چستی آ جائے گی اور نکاہت ختم ہو جائے گی. تو یہ سنیمون کے دونوں اس کے فرق کیوں؟ کیا یہ بہن بھائی نہیں ہیں آپس میں؟ ایک گول والی ایک سیدھی، ان دونوں کے؟ اچھا، یہ سیدھی والی جو نا اس کی افادیت اتنی اچھی نہیں ہے. اچھا، چیزیں اگتی ہیں نا بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں کس علاقے سے ہیں، مگر خوشبو، ٹیسٹ، فلیور تو یہ ہانڈی میں دے رہے ہوتے ہیں. جیسے اگر ہم کسی مسالے میں ڈال دیتے ہیں، بھونتے ہیں، تو وہ ذائقہ تو اس کے اندر آ جاتا ہے. یہ سیدھی والی دال چینی کا بھی، مگر افادیت میں بڑا زمین آسمان کا فرق ہے. کیا جیسے چیا سیڈز اور تخم ملنگا؟ میں بتاتا ہوں، جیسے زعفران ہے، اب کشمیر کا زعفران سب سے اچھا زعفران گنا جاتا ہے. اب اسپین میں بھی زعفران بہت زیادہ ہوتا ہے، ایران میں بھی ہوتا ہے، لیکن وہ اس سے بہت نیچے ہیں، وہ بھی زعفران دیکھنے میں وہی چیز ہے، لیکن افادیت ان کی کم ہے. کشمیر والا ہاں جی، وہ سب سے بیسٹ ہے. اسی طرح یہ دار چینی جو گول والی تھوڑی سی تلخ ہوتی، تیز ہوتی ہے، اس کی خوشبو تیز ہوتی ہے، یہ تھوڑی سی پینے سے نا فوری طور پہ آپ کو پتہ چلے گا، ٹھیک ہے. تو دوسری جو دار چینی ہے، اگر وہ آپ ڈبل ٹرپل ڈالیں گے پھر بھی اتنا رزلٹ نہیں آئے گا. یہ میں نے کریمس کے اوپر بتایا تھا، جو کھڑالے پڑ جاتی ہیں اس کے لیے اتنا اچھا علاج ہے. آپ کے پٹھوں میں کمزوری ہے، شوگر پیشنٹ ہے، شوگر کو نارمل کرنے کے لیے آپ صرف اسی دار چینی کا قہوہ استعمال کر لیں تو شوگر بھی نارمل ہو جائے گی آپ کی. یہ سر درد کے لیے. یہ اب سر درد دیکھیں، آج کل جو مسئلہ ہے سر درد کی ایک بنیادی وجہ، آپ کا جو میٹر ہے نا، جب اس کے یونٹ 200 سے کراس کرتے ہیں نا، تو اس سے بھی سر درد لاحق شروع ہوتی ہے. تو اس ٹائم لوگوں کو میں سمجھتا ہوں بیماریوں نے سر درد میں سب سے بڑا مسئلہ ہمارا معاشی طور پہ، فنانشلی طور پہ، جو مڈل کلاس اور لوئر کلاس ہے نا، یہ بیچارہ بڑا پریشان ہے.